अस्सलाम वालेकुम। क्लास 7 चैप्टर नंबर 6 सब्जेक्ट कंप्यूटर साइंस लेक्चर नंबर 2। आज हम पढ़ेंगे जी प्रमोशन। प्रमोशन कैन बी डिफाइंड एज द इंटायर सेट ऑफ एक्टिविटीज। प्रमोशन के अंदर वो तमाम एक्टिविटीज आ जाती हैं जिनसे क्या होता है, विच कम्युनिकेट्स द प्रोडक्ट, जो बताती हैं कि आप की प्रोडक्ट के आप क्या बेच रहे हैं, ब्रांड और सर्विस टू द यूजर। हमने पढ़ा है कि या तो आप कोई चीज बेच सकते हैं या कोई आप सर्विस सेल कर सकते हैं। सर्विस सेल कैसे करते हैं? जैसे आप हैं ग्राफिक डिजाइनर और आप ग्राफिक डिजाइनिंग करना जानते हैं, आपसे कोई चीज बनवाने के लिए कोई कंपनी इदारा बंदा राब्ता करे, आप अपनी स्किल को इस्तेमाल करते हुए वो चीज बनाकर उनको दें, ये हो गया जी सर्विस को सेल करना। और प्रोडक्ट क्या होगी, जैसे आप घड़ियां सेल करते हैं, ऑनलाइन परफ्यूम सेल करते हैं, लेडीज कपड़ों का काम कर रहे हैं, बच्चों के कपड़ों का काम कर रहे हैं, शूज सेल कर रहे हैं, कुछ भी चीज। देखिए याद रखें, ऑनलाइन हर चीज सेल होती है। पेन पेंसिलें भी ऑनलाइन सेल हो सकते हैं। द आइडिया इज टू मेक पीपल अवेयर। अब ये प्रमोशन में क्यों किया जाता है? प्रमोशन का अगर आप अपनी जुबान में मतलब समझें तो यूं समझें कि मशहूरी, ठीक है। द आइडिया टू मेक पीपल अवेयर, लोगों को आपने आगाह करना है, अट्रैक्ट उनको मतवज्जा करना है, एंड इंड्यूस टू बाय, और उनको आमादा करना है टू बाय द प्रोडक्ट, कि वो आपकी चीज खरीदें, इन प्रेफरेंस ओवर अदर्स। लेकिन इस तरह देखिए, अब परफ्यूम सेल करने वाले आप अकेले तो होंगे नहीं, बहुत सारे लोग परफ्यूम सेल करने का काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोग लेडीज कपड़ों का काम कर रहे हैं, बच्चों के कपड़ों के ब्रांड्स की इंतहा ही नहीं, इतने ज्यादा है। तो क्या वजह होगी कि एक बंदा बाकी चीजों को छोड़ के, बाकी ब्रांड्स को छोड़ के आपकी चीज खरीदेगा? ये फर्क आएगा प्रमोशन के अंदर कि आप कितनी अच्छी प्रमोशन करते हैं अपनी चीजों की। देयर आर न्यूमरस टाइप्स ऑफ प्रमोशंस। प्रमोशन के अंदर बहुत सारी किस्में आ जाती हैं। प्रमोशन इंक्लूड एडवर्टीजमेंट। एडवर्टीजमेंट कहते हैं जी, ये जो आप कभी टीवी देख रहे हो तो ड्यूरिंग ड्रामा सीरियल इश्तिहार आ जाता है, ऐड आता है, ऐड, उसको एडवर्टीजमेंट्स कहते हैं। जैसे आप देखें शैम्पू के एड्स होते हैं, चाय के एड्स होते हैं जी, इवन किस चीज़ के भी ऐड हो सकते हैं, मेकअप की चीज़ों के भी ऐड होते हैं। प्रेस रिलीजेस, या आप लोगों को खुद बताएं प्रेस रिलीज के जरिए। कंज्यूमर प्रमोशंस, कंज्यूमर प्रमोशन में स्कीम्स आती हैं, डिस्काउंट्स आते हैं, कॉन्टेस्ट आते हैं, यानी कि किसी न किसी तरीके से आप कोई ऐसी ऑफर्स लगाते हैं, सेलें लगाते हैं, कोई ऐसी चीज़ें, ऐसे टैक्टिक्स यूज़ करते हैं जिससे लोग मतवज्जा होकर आपकी तरफ, आपके ब्रांड की तरफ मतवज्जा होते हैं और आपसे चीज़ खरीदते हैं। वाइल बिलो द लाइन इंक्लूड ट्रेड डिस्काउंट्स, फ्रीबीज, इंसेंटिव ट्रिप्स, अवार्ड्स एंड सो ऑन। और अगर इससे हट के देखा जाए तो डिस्काउंट्स, रियायतें, सेलें, फ्री बीज, मुफ्त में चीज देने से, बाय वन गेट वन फ्री होता है ना, इंसेंटिव ट्रिप्स, अवार्ड्स एंड सो ऑन, ये सारी चीजें किस में होती हैं? प्रमोशन में। आप तो अगर कर रहे हैं कारोबार तो बाज़ दफा याद रखिएगा, वैल्यू बिगेट्स वैल्यू, पैसा लगा कर पैसा हासिल किया जाता है, यही कारोबार की दुनिया का उसूल है। आप फ्री प्रोवाइड करें ना, बाय वन गेट वन फ्री, अब उसमें क्या फायदा है कि एक जूतों का जोड़ा अगर आप खरीदते हैं तो एक साथ फ्री मिलता है, उसमें आपके ब्रांड की प्रमोशन होती है, ठीक है। तो फ्री बीज कौन सा आपने साल पूरा देना है? आप देंगे महीना एक लगाएंगे, 15 दिन लगाएंगे, लेकिन बहरहाल पूरा साल फिर आपके पास लोग आपकी चीज़ों को खरीदने के लिए आते रहेंगे। सेल्स प्रमोशन इज पार्ट ऑफ द ओवरऑल प्रमोशन एफर्ट। सेल प्रमोशन भी क्या है जी? प्रमोशन एफर्ट का एक हिस्सा है। आगे जी वैल्यू प्रोपोजिशन, अब ये पढ़ें आप। अ वैल्यू प्रोपोजिशन इन मार्केटिंग इज अ कंसाइज स्टेटमेंट्स ऑफ द बेनिफिट्स that a company is delivering to customers who buy its product or services. वैल्यू प्रोपोजिशन क्या है? देखें, वही बात आ गई, आप ग्राफिक डिजाइनर आप अकेले तो नहीं है, बहुत सारे लोग ये काम कर रहे हैं, प्रोग्रामिंग करने वाले लोग बहुत सारे हैं, मेल फीमेल, बहुत कंपटीशन है इस फील्ड में, ठीक है। ई कॉमर्स करने वाले लोग बेतहाशा हैं।
تو ایسی کیا بات ہے کہ لوگ باقی چیزوں کی بجائے آپ کی چیز کو ترجیح دیں گے؟ وہ آئے گا جی ویلیو پروپوزیشن کے اندر کہ آپ پرووائڈ کریں گے نا کوالٹی، اچھی چیز، اچھی قیمت، ٹائم پر ڈلیوری، تو لوگ آپ کی چیزوں کو پریفر کریں گے، ترجیح دیں گے. ٹھیک ہے. It serves as a declaration of intent both inside the company and in the marketplace. یہ جناب بتاتا ہے کہ کمپنی کرنا کیا چاہ رہی ہے، اپنے کام کرنے والے لوگوں کے ساتھ کیسا اس کا ہے اور اس کا کیسا کام جا رہا ہے، اور اوور آل مارکیٹ پلیس، بازار کے اندر، مارکیٹ کے اندر بھی اس کی کیا جگہ ہے، کیا ویلیو ہے، کیا پریفرنس ہے، لوگ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں. کوالٹی ایشورنس یعنی کہ آپ کوالٹی کی یقین دہانی کراتے ہیں. دا کوالٹی ایشورنس a process that helps a business adheres to its product quality standard set by the company or its industry. کوالٹی ایشورنس ایک ایسا پروسیس ہے، دیکھیں جب آپ اپنی چیز لانچ کریں گے نا، آپ اس کی کوالٹی کو ضرور چیک کریں گے. ایسے نہیں ہو سکتا کہ بس ایک چیز بنائی، ٹیسٹ کی نہیں اور مارکیٹ میں لانچ کر دی، ایسے نہیں ہو سکتا. آپ اس کو چیک ضرور کرتے ہیں، کرواتے ہیں. ایپس بھی بنتی ہیں نا، موبائل ایپس، ان کو بھی ٹیسٹنگ، ہر چیز ٹیسٹنگ ہوتی ہے. بچے ٹیسٹنگ کرنے کا فائدہ کیا ہے کہ دیکھا جا سکے کہ اس میں کوئی کمیاں ہیں تو دور کی جا سکے. امپروومنٹس کی ہمیشہ گنجائش رہتی ہے. Another way to define the quality assurance is that it is the company's process for improving the quality of its products. میں ابھی بتا چکی ہوں کہ کوالٹی ایشورنس ایک ایسا عمل ہے جس میں کمپنی کیا کرتی ہے، اپنی چیزوں کی کوالٹی بہتر بنانے کی کوشش کرتی ہے. ٹیسٹنگ ہوگی تو پتہ چلے گا کیا خامیاں ہیں، خامیاں سامنے آئیں گی تو ان کو دور کی جائیں گی. جب خامیاں ہی سامنے نہیں آئیں گی تو پھر آپ تو مطمئن رہیں گے اور نتیجتاً بزنس آپ کا فلاپ ہو جائے گا. Many businesses view their quality assurance program as a promise to internal stakeholders and customers that the company will deliver high quality products that provides a positive user experience. بہت سے کاروباروں میں کوالٹی ایشورنس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک ایسا وعدہ ہے انٹرنل اسٹیک ہولڈرز، آپ کی کمپنی کے اندر کام کرنے والے بندوں سے بھی اور جو باہر آپ کی چیزیں خرید رہے ہیں، گاہک، کسٹمرز. کس چیز کا وعدہ ہے کہ کمپنی ول ڈیلیور ہائی کوالٹی پروڈکٹس، کہ آپ یا کمپنی یا ادارہ آپ کا اچھی کوالٹی کی چیزوں کو ڈیلیور کرے گا، جس سے کیا ہوگا، یوزر کا ایکسپیرینس پازیٹیو ہوگا. پازیٹیو سے مراد یہ کہ وہ اچھا تاثر لے گا، اس کے ذہن میں ایک اچھا تاثر بیٹھے گا. اٹ از فار دس ریزن دیٹ کوالٹی ایشورنس اے براڈ پروسیس فار پریونٹنگ کوالٹی فیلئر. کوالٹی ایشورنس کوئی ایک چھوٹا پروسیس نہیں ہے، بہت بڑا پروسیس ہے، یعنی کہ ایک بہت ہیوج پروسیس ہے، اپنے اندر بہت ساری چیزوں کو لیے ہوئے، جس سے کیا کرتے ہیں آپ، پریونٹ کرتے ہیں. پریونٹ ہوتا ہے بچانا، کس چیز سے، کوالٹی فیلئر. کوالٹی پہ کبھی کمپرومائز نہ کریں. زیادہ چیزیں پروڈیوس کرنے سے بہتر ہے کہ کم چیزیں پروڈیوس ہوں لیکن اچھی چیزیں پروڈیوس ہوں. دا کوالٹی ایشورنس ٹیم از انوالوڈ ان آل اسٹیجز آف پروڈکٹ ڈیولپمنٹ دیٹ آر. اب دیکھیں ایک باقاعدہ ٹیم ہوتی ہے جو کوالٹی ایشورنس کو دیکھتی ہے. اب وہ ٹیم کیا کرتی ہے، پروڈکٹ کے اندر جو پروڈکشن ہو رہی ہے، پروڈکشن سے مراد چیز بن رہی ہے، جوتا بھی بنتا ہے، کپڑا بھی بنتا ہے، ڈیزائن پروڈیوس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، پرفیوم بھی بنیں گے، میک اپ بھی پروڈیوس ہوگا. ٹیسٹنگ، اس کی ٹیسٹنگ کرنی کہ بھئی کیسا ہے. پیکجنگ، پھر اس کی پیکجنگ بھی اچھی ہونی چاہیے. اب یہ بھی بڑا برا تاثر پڑتا ہے کہ بعض دفعہ پیکجنگ جو ہے وہ اتنی اچھی نہیں آتی تو یوزر ذرا اس کا اچھا تاثر نہیں لیتا، وہ ضرور اس معاملے میں بیڈ ریویوز دیتے ہیں کہ پیکجنگ اچھی نہیں تھی. پیکجنگ اچھی نہیں ہوگی تو چیز ضائع ہو سکتی ہے. میں ایک مثال دے رہی ہوں کہ ایک پرفیوم آیا، پیکجنگ اچھی نہیں، تو ڈیورنگ ڈلیوری اگر اس کی خراب پیکجنگ کی وجہ سے وہ ٹوٹ جائے، پروڈکٹ ضائع ہو جائے اور کسٹمر تک ایسے ہی پہنچے تو وہ تو رونا روئے گا اس بات کا کہ میرے پیسے ضائع ہو گئے. ٹھیک ہے. اینڈ ڈلیوری، اور چیز ٹائم پہ پہنچانا کسٹمر تک. ان کنٹراسٹ اور اس کے برعکس کوالٹی کنٹرول از نیروور پروسیس. کوالٹی کنٹرول جو ہے وہ ایک چھوٹا پروسیس ہے. اس میں کیا کرتے ہیں آپ، فوکس کرتے ہیں ڈیٹیکٹنگ مسٹیکس کہ کہاں غلطی ہے ہم سے، کہاں غلطیاں آئیں، ایررز آئے، اور مسڈ ریکوائرمنٹس ان پروڈکٹ. اور پروڈکٹ کے اندر ہم ایسی کون سی یوزر کی مرضی کی چیز ڈالنا بھول گئے جس سے یوزر کو پسند نہیں آ رہی. ٹھیک
ٹھیک ہے. آپ نے مارکیٹ ٹرینڈس کو لازمی دیکھنا ہوتا ہے اور اس کے اکارڈنگلی اپنا کام کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ تو آج کا لیکچر، ہوپ فلی آپ کو سمجھ آیا ہوگا. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.